दीनी बहनों के लिए रहमत है फरहत हाशमी। दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उन्वान जो आपने अभी समाअत फरमाया है फजीलत शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी की एक किताब है, मर्द औरत की नमाज में फ़र्क, और हकीकत की कसौटी पर आपने उसे परखा है और उन एतराज़ात का जवाब दिया है जो कि फरहत हाशमी साहिबा के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ तकारीर, मुख्तलिफ चैनल पर वीडियोज़ और मुख्तलिफ अंदाज से गुफ्तगू करने वाले और मुख्तलिफ किताबों के ज़रिए अल-हुदा इंटरनेशनल को मजरूह करने की कोशिश करते हैं। ये खूबसूरत अशार फजीलत शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी हफ़िज़ुल्लाह के कलम से निकले हैं, उनकी किताब से हैं। मैंने गुजारिश करी शेख से कि आप अगर इन्हें अपनी आवाज़ दे देते तो क्या खूबसूरत बात होती, लेकिन शेख ने कहा कि आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, आप अपनी आवाज़ में इस तोहफ़े को भाइयों और बहनों के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं आपकी खिदमत में, आपको इससे इख्तिलाफ हो सकता है, कोई भी आदमी मासूम अनिल ख़ता नहीं है, लेकिन फज़ीलत शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी की खासियत यह है कि जहाँ जहाँ शिर्क व बिदआत या अहले इस्लाम या मुवहिदीन की सफ़ों में जो लोग दरारें डालने की कोशिश करते हैं या उलमाए सलफ़ सालिहीन के मनहज पर चलने वालों को जो मजरूह करने की कोशिश करते हैं, उनका मुँह तोड़ जवाब किताबों की शक्ल में, वीडियोज़ की शक्ल में, मुनाजरों की शक्ल में या इस तरह के अशार की शक्ल में आप देते रहते हैं, जो कि आज फरहत हाशमी साहिबा के दिफा में ये अशार आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। डॉक्टर फरहत हाशमी की गुमराही का चर्चा आम है। डॉक्टर फरहत हाशमी की गुमराही का चर्चा आम है। ये किसी खबती कबीले का यकीनन काम है, ये किसी खबती कबीले का यकीनन काम है। रहनुमा की शक्ल में रहजन है दीन इस्लाम के, रहजनी पेशा है उनका, है ये मुफ्ती नाम के, रहजनी पेशा है, मुफ्ती हैं ये बस नाम के, दीन की दावत नहीं देते, ये वो सयाद हैं, ये बना चैनल के फ़िक्र जहले के मन्नाद हैं। क्या कहा, कुरान फहमी की क्लासें हैं फ़रेब, जो कहे वो अक्ल का अंधा है, उसमें क्या है रैब। ये क्लासें बाइसे रहमत हैं हर इंसान को, बाइसे तकलीफ़ ज़हमत हैं ये हर शैतान को। जितने हैं इब्लीस के पैरों नहीं आते यहाँ, और जो कुरान के पैरों हैं पाते हैं अमा, छोड़कर शैतान के धंधे बनी हैं कानितात। बहनों, आपके लिए डॉक्टर फरहत हाशमी एक रहमत हैं। ये फजीलत शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी का खूबसूरत शेर एक बार फिर समाअत फरमा लीजिए। छोड़कर शैतान के धंधे बनी हैं कानितात, कितनी बहनें फजल रब्बी से बनी हैं हाफिजात। ये क्लासें रहमत रहमा हैं बहनों के लिए, ये क्लासें नेमत यगमा हैं बहनों के लिए। इन क्लासों ने बदल दी कितनी बहनों की हयात, सुभान अल्लाह। मैं भी जानता हूँ इन किताबों ने, इन दुरूस ने, इन क्लासों ने बदल दी कितनी बहनों की हयात। कटते हैं रब की इताअत में वो दिन हो या कि रात, उसकी डिग्री से जले मरते हैं कुत्ते बद दिमाग। माजरत चाहूँगा, ये कितने बद दिमाग हैं यहाँ पर। उसकी डिग्री से जले मरते हैं कितने बद दिमाग, उसके दरसों की ज़ियाने गुल किए कितने चिराग। उसके आगे तंग जहनों की कभी चलती नहीं, उसके आगे तंग जहनों की कभी चलती नहीं, दाल तकलीदी मिजाजों की कभी गलती नहीं। खुश बयानी में वो यकता है कुछ ऐसी बेगुमान, बेखबर नादान बहनों को करे है इल्म दां। हाँकते थे जो सदा ईरान की तुरान की, हाँकते थे जो सदा ईरान की तुरान की और अफ़गानिस्तान की और कूफे की, हाँकते थे जो सदा ईरान की तुरान की। डॉक्टर फरहत हाशमी बनी हैं उनकी दुश्मन जान की, बाहवाला
اور سنجیدہ ہیں اس کے سب دروس، ہو گئے تقلید کے سب دانت کھٹے اور دروس، دام تقلیدی کو اس نے کر دیا یوں تار تار، رو رہے ہیں جتنے تقلیدی ہیں مل کر زار زار، دینی بہنوں کے لیے رحمت ہے فرحت ہاشمی، دینی بہنوں کے لیے رحمت ہے فرحت ہاشمی، کند ذہنوں کے لیے زحمت ہے فرحت ہاشمی، اندھ وشواسی سے چھینے دین اور ایمان کبھی، دے نہیں سکتی روش تقلید کی ایقاں کبھی، الہدا چینل کا ڈنکا 400 بجنے کو ہے، الہدا چینل کا ڈنکا 400 بجنے کو ہے، ہر مسلمان شاد ہوگا وہ سما آنے کو ہے، جب کرو جرت تو عقل و خرد بھی ساتھ میں، ورنہ بہتر ہے کہ مہنہ مارو کہیں پہ گھاس میں، کس قدر بھدی ہے بودی کاوش مفتی رفیق، یہ ان کا جواب دیا جا رہا ہے۔ بہت سارے مفتی ہیں، میں ان کا نام نہیں لوں گا، لیکن بہرحال میرے پشت پر جب میں نے فرحت ہاشمی لکھ کر دیکھا تو ان کے ساتھ ان کی تصاویر بھی آئی، اور بہت ساری تصاویر آپ اور بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال کس قدر بھدی ہیں بودی کاوش مفتی رفیق، ان مسائل میں پڑے وہ جس کی ہو نظر دقیق، یہ ہیں وہ اشعار رضا بدایونی حفظہ اللہ کے، اور اس کتاب کا عنوان ہے مرد عورت کی نماز میں فرق، حقیقت کی کسوٹی پر، اور یہ خاص تحفہ صفحہ 71 سے دینی بہنوں کے لیے رحمت ہے فرحت ہاشمی آپ کی خدمت میں آپ کے بھائی محمد عاقل نے جدہ سے اس لیے پیش کیا ہے تاکہ وہ شمع توحید کی جلتی رہیں، اور ہماری بہنیں قانتات، صالحات، صائمات ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ کے اور سلفی علماء کرام کے فتاوی جات اور ان کے دروس حاصل کر کے، ان کی دروس سن کر اپنی زندگی کو سنوارتی رہیں اور اس دنیا کو خوبصورت دنیا بناتی رہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جو خاتون ہے نا فرحت ہاشمی صاحبہ، یہ اللہ رب العالمین نے بلا کی ذہنیت اور علم سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ یہاں اس سے پہلے کہ آپ کو ایز یوجول میں کہا کرتا ہوں کہ میری ہر گفتگو پر آپ کو اعتراض کا حق حاصل ہے، لیکن ادب و شائستگی سے آپ اعتراض کو اپنے درج کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو وائس میسج بھی بھیج سکتے ہیں۔ یہاں اختتام پر جانے سے پہلے میں یہ کہوں گا، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات لی جائے گی، اور دنیا کا بڑے سے بڑا، چھوٹے سے چھوٹا شخص کوئی بھی ہو، اس کی بات لی بھی جائے گی، چھوڑی بھی جائے گی۔ ہمارا منہج یہی ہے، اور ہمارے علماء کا منہج بھی یہی ہے۔ اللہ رب العالمین جو زندہ ہیں ان کی اللہ حفاظت فرمائے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی قبروں کو اللہ جنت کا باغ بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو دیر کس بات کی ہے، جڑ جائیے اور ہمارے ساتھ مل کر شمع توحید روشن کیجیے۔ شکریہ۔